अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों से मुस्ताफ़ी होने से मुतल्लिक मुशावरती इजलास आज हुआ है, जिसमें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियों से इस्तीफे देने के फैसले की तौसीक कर दी गई है। इस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा, दिखाते हैं आपको। जैसा कि आपको मालूम है, हम ऐलान कर चुके हैं कि हम सूबाई असेंबलियों से बाहर आ रहे हैं और दोनों सूबाई असम्बलियाँ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तहलील करने के फैसले की तौसीक कर दी गई है। जुमे के दिन पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया गया है और हफ्ते को खैबर पख्तूनख्वा की इजलास जो है वो बुला लिया गया है और इन दोनों इजलासों के बाद ये असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएंगी। दूसरी तरफ लाहौर मॉडल टाउन में नून लीग की पार्लिमानी पार्टी का भी इजलास हुआ है आज, और पंजाब असम्बली की तहलील के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का उन्होंने इजहार भी किया है। पीटीआई के बहुत सारे लोग जो जमहूरी जहन के हैं वो इस हक में नहीं है कि असेंबलियों को तहलील किया जाए। उनके अपने अपने मफादात भी होंगे, मगर वो राब्ते में हैं और वो चाहते हैं कि ये असेंबलियां अपनी मुद्दत जो है वो मुकम्मल करें। माय लॉर्ड, आज अगर रिव्यू पिटीशन पेंडिंग है हमजा शहबाज शरीफ का पिछले 6 महीने से, तो वो आज अटैच्ड है इस असेंबली की रिजोल्यूशन की धमकी के साथ। अगर आज वो रिव्यू का फैसला हो जाए तो फिर परवेज इलाही जो अगर इमरान खान के अगर दबाव के ऊपर ये गैर कानूनी काम करना चाहता है वो नहीं कर पाएगा, उसको नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो इनलेजिटिमेट, हमारे मुताबिक वो एक गैर कानूनी और एक इनलेजिटिमेट वजीर आला है। दूसरी बात, माय लॉर्ड, मेरी ये भी गुजारिश है आपसे कि स्पीकर पंजाब असेंबली जो बाकायदा तौर पर जो सीक्रेट बैलेट है, मैं नहीं कहती, ये रूल्स कहते हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, वो सीक्रेट बैलेट की वायलेशन करते हुए वो आज जो है वो स्पीकर बन के बैठा है। माय लॉर्ड, उसके साथ उसके सारे गैर कानूनी काम अटैच्ड है। वो अगर असेंबली तोड़ने की जो है वो उसके अंदर मुआवनत करता है तो भी गलत है, वो नहीं कर सकता। अज़मा बुखारी साहिबा बोल रही थी और इससे पहले अता तार साहब। तो नाज़रीन, आज वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने भी पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के वफ़द से मुलाकात की है और कहा है कि अपोजिशन अक़लियत में है और अक़लियत में ही रहेगी। तहरीक अदम एतमाद जिसे शौक है वो ले आए, असेंबली का इजलास हो रहा है तो गवर्नर राज जो है वो नहीं लग सकता, ये उनका कहना था। और उनका कहना था कि इमरान खान के हुक्म पर असेंबलियों से निकलने के हवाले से जो है कल वज़ीर आला जो पंजाब है उन्होंने अपने वीडियो बयान में जो है क्या कहा वो भी आपको दिखा देते हैं। जब इमरान खान साहब कहेंगे असेंबली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूंगा इंशाअल्लाह ताला। और शहबाज शरीफ क्या समझता है कि 27 किलोमीटर की हुकूमत लिए फिरता है, ये 27 घंटे भी नहीं चल सकेंगे। और ये नून लीग वाले जो शोभदाबाज और झूठ बोलने से बाज ही नहीं आ रहे, आपको समझ लग जाएगी कि आपके साथ वो कुछ होने वाला है कि आपकी पुश्तें भी याद करेंगी। पर वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब कह चुके हैं कि अगर वजीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी गई तो कानूनी तौर पर वजीर आला असेंबलियां तहलील नहीं। इमरान खान ने असेंबलियों से निकलने के फैसले पर मुशावरत का आगाज तो कर दिया है, पर सवाल ये है कि अगर तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली से निकलेगी तो क्या असेंबली कायम रहेगी? तहरीक इंसाफ के 180 अरकान हैं, तो इसका मतलब है कि 371 अरकान में से 180 नशिस्तों पर इलेक्शन कराने होंगे। ये एक मुश्किल और महंगा अमल होगा। और अगर चारों सूबाई असेंबलियों से तहरीक इंसाफ के अरकान निकल आते हैं तो 312 सूबाई हलकों में इंतखाबात करवाने होंगे। बलोचिस्तान असेंबली से तहरीक इंसाफ के रुकन सरदार यार मोहम्मद रिंद का कहना है कि असेंबली से निकलने का फैसला अभी नहीं किया और अपने हम ख्याल ग्रुप से मशवरे के बाद ही हतमी फैसला करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब, जो पंजाब के वजीर सोशल वेलफेयर रह चुके हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद हसन मुर्तजा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पंजाब असेंबली में अपनी जमात के पार्लिमानी लीडर हैं, और जो मुशावरत होगी जरदारी साहब कोऑर्डिनेट करेंगे तो वो हसन मुर्तजा के जरिए ही करेंगे। यावर साहब, आपकी जानिब सबसे पहले, अच्छा, अब परवेज इलाही साहब ने जब सहाफियों से मुलाकात की तो उनको ये मालूम ही नहीं था इतवार के दिन कि खान साहब ये ऐलान करने वाले हैं, चूंकि उन्होंने जब उनसे बात की और ये मालकान के साथ बात की, जो एसोसिएशन है उसके साथ बात की और कहा कि जी पंजाब हुकूमत इंटैक्ट है और वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी, और उसके बाद उन्होंने स्टेप्स भी बताए कि कैसे इंटैक्ट है। तो क्या खान साहब ने मुशावरत नहीं की थी इत्तेहादियों से और आप जैसे लोगों से जो इस वक्त पंजाब असेंबली में?
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. منظر یہی تو خوبصورتی تھی. اس کو ٹپیکل فوجی زبان میں کہتے ہیں نا کلاسیکل پرنسپ موومنٹ, کہ ایک تو کسی کو خبر بھی نہیں ہوئی کیونکہ باتیں باہر نکل جاتی ہیں, اور خان صاحب نے پچھلے 2-3 مہینے میں جو اپنے ورکرز کو گیلونائز کیا ہے, موٹیویٹ کیا ہے. میں بھی ایک پچھلے اس میں ایک پروگرام میں تھا, ایک جنرل صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے پیپلز پارٹی کے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کیا ڈرامہ کرتے رہے, یہ تو وہاں سے اعلان کر دیتے. ہم لوگوں نے 2 چیزیں کرنی تھی. ایک تو ان لوگوں کو دھنگ رکھنا تھا, شوق کرنا تھا, اور دوسرا یہ تھا کہ ہم نے ان کو دکھانا تھا کہ ہماری اسٹرینتھ سڑکوں پہ کیا ہے, ہم جو چاہیں کر سکتے ہیں. سر وہ اتنا تنگ نہ ہو جائیں کہ وہ اپنے استعفے نہ دیں. وہ بے شک یہ لوگ نہ دیں. ہمارا ایک بندہ, خان بولے استعفیٰ دو, خان بولے ریزولوشن کے لیے ووٹ دو, ہمارا ایک بندہ, ہمارا 180 میں سے ایک بندہ کم نہیں ہوگا. اور جو 10 پی ایم ایل کیو کے ہیں کافری کے, ان میں سے بھی ایک کم نہیں ہوگا. یہ جو عطا تارڑ صاحب اور یہ عطا تارڑ صاحب اور عظمہ بخاری جو باتیں کر رہے تھے, ان کی آوازیں دیکھ رہی تھے کیسے یہ لوگ بالکل گھبرائے ہوئی باتیں کریں, ایسے نہیں کرنا, یہ مت کرنا. یہ ڈرامے بازی جو کر رہے ہیں, عوام کو دکھا رہے ہیں. یہ ہم پروونشل اسمبلی میں ان کے ڈرامے دیکھتے رہتے ہیں نا, تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی چیز نہیں ہے ان کے ڈرامے. تو یہ ایک بھونکلائے ہوئی پارٹی کی آواز ہے جو یہ لوگ آخری سانسیں لے رہے ہیں. یہ پنجاب ان کے لیے ہمیشہ کے لیے سلپ کرے گا. یہاں پہ جو گین کریں گے, جو 2 پارٹیز گین کریں گی, ایک پی ٹی آئی گین کرے گی اور ایک پیپلز پارٹی جو ان کی چند سیٹیں لے گی, جو نون کی نکلیں گی. ہم لوگ انشاءاللہ تعالی اگلے الیکشن میں ہم 2/3 پیپلز پارٹی گین کرے گی. بالکل ان کی کیسے گین کرے گی؟ جو چند 2-4 سیٹیں اور پیپلز پارٹی لے کے جائے گی, وہ نون کی جائے گی. یہ اگلے الیکشن میں جو 60 دن کے بعد ہوگا. نہیں, مگر وہ تو الیکشن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ایسے کریں گے کہ ہم تحریک عدم اعتماد موو کر دیں گے. تو قانونی طور پہ تو آپ پھر نہیں کر سکتے نا, اسمبلیز تو نہیں توڑ سکتے نا. تحریک عدم اعتماد لے آئیں گے نا. ابھی ہم لوگ کوئی غیر جمہوری کام کر رہے ہیں, اگر ہم اسمبلیاں فارغ کر رہے ہیں. نہیں, آپ استعفے دے رہے ہیں, آپ استعفے دے رہے ہیں, بٹ یو کین ناٹ, ہاؤ کین یو ڈیزالو نا سر. ہمارا چیف منسٹر ایڈوائز کرے گا ٹو دا گورنر کہ بھائی ہمارے بندے اتنے ریزائن کریں. سو آئی سجیسٹ ٹو یو, ایڈوائز ٹو یو کہ اس کو ڈیزالو کریں. گورنر راج نہیں لگا سکتا ہے, وہ پریزیڈنٹ سے یہ ایڈوائز لے گا نا. تو ود ان 48 آورز اگر وہ نہیں کرے گا تو یہ اسمبلی دے ول اسٹینڈ ڈیزالو ایز پر جو لیگل اوپینین مجھے بتایا. مگر پھر یہ معاملہ پھر عدالت جاتے ہوئے نظر آ رہا ہے. جاتا رہے. میں کہتا ہوں جی جو کچھ بھی ہو جائے نا, یہ لوگ عدم اعتماد لیں, ان کو شوق ہے تو کر لیں. ان کو پتہ لگ جائے گا کہ ہمارے کتنے اور ان کے کتنے. حسن مرتضیٰ صاحب, آپ نے تو بات سن لی ہے یاور صاحب کی, تو جو یہ بات کر رہے ہیں, آپ کیوں اتنے کانفیڈنٹ ہیں کہ ان کے صفوں کے اندر سے ایسے لوگ ہیں جو ریزائن نہیں کریں گے, استعفے نہیں دیں گے؟ وہ تو چودھری پرویز الہی صاحب بھی کہہ رہے ہیں, یاور صاحب بھی کہہ رہے ہیں, باقی ان کے ترجمان بھی کہہ رہے ہیں. دیکھیں منیزے, جیسے ابھی یاور بھائی کہہ رہے تھے, بڑے قابل احترام ہے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہم چاہتے تھے کہ ان کے لیے یہ شاکنگ نیوز ہو. ایک تو ہے, یہ ہمارے لیے کوئی شاکنگ نیوز ہے نہیں. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ لانگ مارچ ہے ہی نہیں, یہ تو ورک ایٹ ہوم ہے, گھر بیٹھے ہوئے یہ لانگ مارچ ہو رہا ہے, یہ لانگ مارچ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے تو اسلام آباد کا کہا تھا کہ ہم اسلام آباد آ رہے ہیں, تو اسلام آباد پہنچ ہی نہیں پائے. مان گیا حسن, مان گیا, زبردست یار, یہ تو ان کی جو باتیں ہیں نا, یہ انہوں نے اپنے کارکن کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے. نہیں نہیں حسن صاحب, یہ تو ماضی ہو گئی نا. نیوز ہو سکتی ہے. اچھا, مگر وہ تو حسن صاحب وہ تو سن لیں نا. اچھا چلے, اب آپ کیا کریں گے؟ کر رہا ہوں کہ یہ جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں, یہ گھبراہٹ آپ ان کی دیکھ نہیں رہے کہ نو کانفیڈنس کیسے آ سکتا ہے, کیسے آئے گا. ہم کہیں گے کہ ڈیزالو ہو جائے, اور اسمبلی ڈیزالو کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم غیر آئینی کام نہیں کر رہے. بھائی آپ پارلیمنٹ سے بھاگ رہے ہو, آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ نہیں پا رہے, آپ پارلیمنٹ سے نکل چکے ہو, آپ نے پارلیمنٹ سے آج نومبر کی تنخواہیں بھی ودرا کروا لی ہیں, آپ اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز چھوڑنے کو تیار نہیں ہو, اور آپ کہہ رہے ہو کہ ہم چلے جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں, انہوں نے بڑے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں, انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ خان صاحب اگلی دفعہ انہیں ان کے حلقے جو ہیں وہ چھوڑیں گے نہیں, ان میں بھی پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہوگا. یہ بات ان کو بھی بڑے
بڑے اچھی طریقے سے پتہ ہے کہ ان کے ساتھ آپ کا رویہ کیسا ہے, ان کے ساتھ کیا بیہیو ہے آپ کا, کس مجبوری. اچھا حسن صاحب یہ بتائیے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے ساری چیزیں زرداری صاحب بھی آئیں گے لاہور, کیا ملاقات ہوگی پرویز الہی صاحب کی زرداری صاحب سے, امکان ہے اس کا؟ زرداری صاحب اس ملک کے رہائشی ہیں, اس ملک میں ان کا کافی حصہ ہے, ان کی جماعت ہے, وہ لاہور بھی آئیں گے اور لاہور بیٹھ کے وہ جمہوری انداز پارلیمانی سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. پرویز الہی کے ساتھ ملاقات کا امکان ہے طریقے سے؟ تمہیں کس کے ساتھ؟ پرویز الہی صاحب کے ساتھ ان کے ملاقات کا امکان ہے؟ دیکھیں سیاستدان ملتے رہتے ہیں, ہم ادھر آئیں گے, ہم مختلف سیاستدانوں سے ملیں گے, مختلف پولیٹیکل پارٹیز سے ملیں گے, سارا کچھ وہ کریں گے, اس میں تو ہم کوئی چیز چھپا کے ہی نہیں رکھتے. ٹھیک, تو یاور صاحب آپ نے حسن صاحب کی بات سن لی, انہوں نے کہا کہ جی پرویز الہی صاحب کو بھی یہ بات پتا ہے کہ اگر انہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا, پی ٹی آئی نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیا تو ان کی سیٹیں بھی جائیں گی. دیکھیں یہ وائی وڈ یو وانٹ ٹو گیو اپ اف یو آر دی چیف؟ بھونکلائے ہوئے بندے کی باتیں ہیں کہ ایسے ہوگا, کسی طریقے سے شگاف ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھو کل یہ ہوگا تو تمہیں وہ اماں جوتے مارے گی, اور یہ ڈرامے بازی ان لوگوں کی پرانی ہے. ان لوگوں کو سیاست اور زرداری کا کوئی آپس میں, جمہوریت اور سیاست زرداری کا کوئی ربط آپس میں نہیں ہے. وہ پیسے دے کے خریدنے کا عادی رہا ہے آج تک, اور لوٹے ہوئے پیسے. بٹ آر یو شیور کہ آپ کے جتنے ارکان اسمبلی ہیں وہ ریزائن نہیں کریں گے, زرداری صاحب کی طرف نہیں جائیں گے؟ ایک بندہ نہیں جائے گا. مجھے ایک بندہ لے کے دکھا دے, میں آج ان کو حسن مرزا کو میں ٹی وی پہ چیلنج کروں. ایک بات. نمبر دو, پرویز الہی صاحب ایک منٹ نہیں لگائیں گے اگر خان صاحب نے بولا کہ ڈیزالو کرو. ایک بات. نمبر دو, جو باتیں انہیں کی ہے نا, ہماری سب کچھ اٹھک بیٹھک سمجھوتے یہ وہ سارے ان پلیس ہیں, انٹیکٹ ہیں. ہم یہ دعا حسن بھائی کے ساتھ تو میں نے تھوڑی رعایت کر دی نا, کہ میں کہ نون کی چند سیٹیں یہ لیں گے. میں کہتا ہوں یہ جو 8 سیٹوں والی پیپلز پارٹی رہ گئی ہے پنجاب میں, یہ 8 سیٹیں بھی لے کے دکھائے اگلی دفعہ انشاءاللہ تعالی. ہم ان کو 8 سیٹوں کے قابل بھی نہیں چھوڑیں. اچھا, مگر مجھے ایک بات بتائیے کہ خان صاحب نے کہا کہ جی ہم خیبر پختونخوا سے بھی استعفے دے دیں گے, پنجاب سے بھی دے دیں گے, اب صدر بھی آپ کا ہے, تو پھر صدر کیوں نہیں استعفے دیں گے؟ پھر کشمیر کے اندر بھی آپ کی گورنمنٹ ہے, ادھر سے آپ استعفے کیوں نہیں دیں گے؟ گلگت بلتستان میں آپ کی حکومت ہے, ادھر سے آپ استعفے کیوں نہیں دیں گے؟ اگر آپ اس کرپٹ سسٹم کا حصہ نہیں بننا چاہتے تو پھر صدر بھی تو اس کرپٹ سسٹم کا حصہ ہے نا, صدر پاکستان ہے. بالکل ہے, بالکل ہے. دیکھیں ہم ہر چیز ایسا ایسا کر کے آپ کو دکھائیں گے ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. جیسے یہ کل پرسوں کی جو نیوز تھی, ہر کسی کے لیے دھنگ رکھنے والی یہ باتیں تو کرتے تھے نا, آپ کے لیے بھی آپ بھی دنگ ہو گئے. مجھے نہیں پتا تھا. خان صاحب نے, دیکھیں میری سیٹ ہم لوگ 2002 سے جیتتے آ رہے ہیں. میں آج کہتا ہوں کہ خان صاحب حکم کریں, ہم ایک ایک بندہ ریزائن کریں. بٹ دس از ناٹ اے ڈیموکریٹک پروسیس. آپ مشاورت کر کے اپنی پارٹی کے ساتھ چلے نا. مشاورت کور کمیٹی کے ساتھ ہوتی ہے, وہ انہیں کی. دیکھیں یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو بالکل سینے کے ساتھ خان صاحب نے کہا تھا کہ میں ایک بہت بڑی نیوز دوں گا. تو کور کمیٹی میں بیچارے پرویز الہی بھی نہیں ہیں جن کو چیف منسٹر ہے. وہ پی ایم ایل کیو کے ہے نا. دیکھیں مسئلہ کیا ہے کہ ایک جو کرپٹ سسٹم ہے, جس طریقے سے یہ لوگ سازش کے ذریعے آئے ہیں, یہ امپورٹڈ لاٹ, اور ان لوگوں نے اسی طریقے سے ایک وہ امپورٹڈ وزیر اعلیٰ بھی ہم پہ تھوپا تھا, جو آج تک اپنے آپ کے ساتھ سابقہ وزیر اعلیٰ بھی نہیں لکھ سکتا ہے. اور یہ لوگ بڑے خوش نئی نئی گاڑیوں میں گھومنا شروع ہو گیا, وہ بھائی یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. حسن بھائی تو اسپیکر بھی بن رہے تھے, یہ نہیں بن سکے. لیکن پرابلم کیا ہے ان لوگوں کا کہ یہ لوگ اقتدار کے بھوکے ہیں. میں حسن کے بارے میں نہیں کہتا ہوں, لیکن میں کہتا ہوں کیونکہ یہ جینوئن پولیٹیشین ہے. چلیور میں آپ جائیں آپ دیکھیں, لیکن یہ لوگ اقتدار کے بھوکے, اقتدار کے باہر یہ لوگ رہ نہیں سکتے, کیونکہ کرپشن کرنا ان کا دوسرا نام ہے. چلیں حسن صاحب, نہیں حسن صاحب میں منیزے جی میری عرض سن لیں. منیزے یہ میرا بھائی ہے اور بڑا خاندانی آدمی ہے. اس پہ تو اقتدار بھی ایسے آیا ہے جیسے ریڈیو پہ خبریں نہیں آتی, 1 سیکنڈ میں ختم ہو جاتی ہیں, ایک 1 لائنر. 2 مہینے یہ وزیر رہا ہے. میرا بڑا فکر ہے اس کو. 15 مہینے 15 مہینے. اچھا اللہ کا واسطہ ہی
15 महीने वजीर अच्छा रहूं, आप ऐसे हसन ना साहब करें। एक चीज बताइए, मेरी एक अर्ज- सवाल का जवाब मेरी दीजिए अर्ज- कि देखिए सर, अगर ये रिजाइन कर देते हैं 180 सीट्स के ऊपर, बहुत बड़ा ये है, बहुत अच्छा, बड़े ये हमारा जमहूरी हक है कि नहीं है कि हम करें? अच्छा, ये तो है जमहूरी हक आपका, मगर मुझे ये बताइए कि आप कैसे अफोर्ड करेंगे? स्पीकर इनका है सर, इट्स नॉट लाइक द नेशनल असेंबली के जी स्पीकर परवेज राजा परवेज अशरफ हैं। मैं अर्ज करता जी। हूँ, मैं अर्ज करता हूँ जी। मैं गुजारिश ये करता हूँ जी। कि इनका आप देखिए इन्होंने कब का रिजाइन किया हुआ है नेशनल असेंबली से, आज तक ये अपने पर्क्स एंड प्रिविलेजेस नहीं छोड़ सके। आज भी पार्लियामेंट लॉजेस इनके पास हैं, सारे एमएनएस के पास। आज भी ये तनख्वाहें नेशनल असेंबली से ले रहे हैं। हसन भाई वो डायरेक्ट आती है, वो ले आज कोई नहीं भी, रहा है। आज नवंबर की भी, आज भी इन्होंने नवंबर की भी ली है। और फिर दूसरी मेरी सुन ले, आपकी ये प्रेडिक्शन क्या है कि पंजाब में क्या होगा? क्या ये सारे अपने रेजिग्नेशन एक सेकंड जो है जमा करा देंगे स्पीकर इमरान खान ये साहब की नहीं तरफ से? करवाएंगे, ये इन्होंने नहीं देने। आपकी प्रेडिक्शन इन्होंने क्या नहीं है? देने। आप क्योंकि आप उठते ये बैठते हैं देखें, प्रोविंशियल असेंबली में, आप अपनी जमात को रिप्रेजेंट करते हैं, पार्लियामानी लीडर हैं, आप क्या तवक्को कर रहे हैं कि क्या होएगा इनकी पार्टी के अंदर? ये इसी तनख्वाह पे काम करेंगे। इन्होंने 5 साल पंजाब के अंदर हुकूमत की है, 10 साल इन्होंने केपी में हुकूमत की है। बताए मुझे इन्होंने क्या किया है? नेशनल असेंबली में 4 साल तक हुकूमत में रहे हैं और 4 साल में मुल्क के साथ जो कुछ किया है, मुल्क को उस जगह पर छोड़ के गए हैं जहां से वापस लाना मुश्किल हुआ मगर हुआ है। हसन साहब जो आज मौजूदा मुल्क जो है, बहरान है, ये फुरूजू की बातें, मैं इनका जवाब दे, एक बात का जवाब जी मैं जो देता हूं। मौजूदा बहरान है, उसके अंदर जो मैं आपकी बात समझी हूँ वो यही है कि आपका ये यकीन है कि ना परवेज इलाही साहब जो हैं वो इंटरेस्टेड है पंजाब असेंबली को डिसॉल्व करने में, और इनके अपने जो प्रोविंशियल असेंबली के एमपीएज हैं वो इस्तीफा जमा नहीं करेंगे, करेक्ट? मैं कह रहा हूं कि इनका जो इन्होंने कौमी असेंबली से रिजाइन किया, उन लोगों ने वापस जाके ये चीखे नहीं है कि हमने रिजाइन नहीं किया। वो कराची का एमएनए इन्हीं का था ना जिसने वापस जाके कहा कि एक हमने अदद नहीं खरीद किया। लेने से कोई फर्क नहीं मैंने पड़ता है। रिजाइन नहीं दिया। मेरी अर्ज सुन ले, मेरी अर्ज सुन ले यावर कह रहे भाई, आप एक- बड़े एक, मोहतरम हैं, बड़े अरकान से कोई एहतराम फर्क हैं। नहीं बातें ना पड़ता। कि वो एक बंदे का एग्जांपल देते एक हैं। अरकान, मैं कहता हूं कि अगर फिर इनकी सफों में चाहे एक अरकान हो, रिजेंटमेंट तो मौजूद है ना। इस चीज को तो ये तस्लीम किस करते चीज हैं। की resentment? अब मैं बात कर रहा हूँ यावर भाई, मुझे बात कर लेने दें। जी जी, किस चीज की आप resentment? जिसको एक समझ रहे हैं ना, वो बस बारिश का पहला कतरा समझें आप। ठीक, ये सारे कोई भी, और मैं समझता हूं कि जो चौधरी परवेज इलाही है, अगर वो इस किस्म की कोई गलती करेगा कि वो रिजाइन कर दे, असेंबली डिसॉल्व कर दे, तो वो अपने सियासी ताबूत में ठीक वो है। आखिरी कील साबित अच्छा हसन होगा। भाई, फिर आप ये बोलें कि सवाल ही नहीं पैदा नहीं, होता। हसन भाई एक वो और काम पंजाब करें। से अपनी सियासत की बिसात लपेट ठीक है। देगा। हसन भाई एक और काम ये करें ना। चाहेगा कि उसकी पार्टी जो आज खड़ी है, वो कल को वो उसकी ठीक, जमात का ठीक। वजूद ही ना रहे। ठीक हसन आप साहब, तो ठीक है, कंक्लूडिंग रिमार्क्स मैं हसन भाई को एक रिक्वेस्ट करता हूं। हसन भाई अभी मैं बात कर रहा हूं ना, अच्छा, एक सेकंड हसन सुन लेना। आप चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर वन पार्टी सिस्टम हो। अभी आपको इस बता दो मुल्क ना के हसन अंदर भाई। ठीक है। सदारती निज़ाम हसन भाई, हो। हसन भाई, अभी एक ही काम ठीक है, रहेगा। अब कंक्लूडिंग रिमार्क्स आपके लिए एक काम रहेगा हसन भाई, एक काम रह गया। आप जितनी बातें आप कर बैठे ना, अभी हाथ जोड़ के बोले परवेज इलाही साहब असेंबली मत तोड़ना। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, टेम्परेचर्स जो हैं वो बढ़े हुए हैं पंजाब के अंदर, मगर अब ये देखना बाकी होगा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हतमी तौर पर ये फैसला कर देती है कि उन्होंने इस्तीफे देने हैं कि नहीं देने, चूंकि अभी सिर्फ मुशावरती अमल जो है वो हो रहा है। इसी तरह का मुशावरती अमल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी हो रहा है, और वहां पे चांस इसका ज्यादा है कि अगर इलेक्शन होता है तो वहां पे खान साहब जो हैं वो फिर से जीत सकते हैं। तो वहां पे जो रेजिग्नेशंस देना होगा वो इतना मुश्किल नहीं होगा जितना कि पंजाब के अंदर होगा। वक्फा लेते, वक्फे के बाद फिर से हाजिर होते हैं।
वेलकम बैक नाजरीन। अगर तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से इस्तीफा देने का हतमी फैसला कर लेती, जो कि अभी तक हतमी फैसला नहीं किया, तो असेंबली में अपोजिशन के पास सिर्फ 33% नशिस्तें जो हैं वो रह जाती हैं, जिसके बाद गवर्नर राज लगाने का जो है वो इम्कान है, जो कि बहुत कम तादाद रह जाती है अपोजिशन की। इसके अलावा पेशावर से तहरीक इंसाफ के जो अहम MPA हैं इंजीनियर फहीम, उनका कहना है कि असेंबली से जो है हम हरगिज मुस्ताफी नहीं होंगे और हम ख्याल अराकीन से जो है वो मुशावरत के बाद ही उनकी हिकमत अमली जो है वो हम बनाएंगे, उनका ये कहना था। तो इस वक्त हमारे साथ हैं तहरीक इंसाफ के शौकत यूसुफजई साहब, जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के सूबाई वजीर बराए लेबर एंड कल्चर हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और अवामी नेशनल पार्टी के सरदार हुसैन बाबक साहब, जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपनी जमात के पार्लिमानी लीडर है। शौकत साहब, पहला सवाल आपसे और वो ये है कि जब खान साहब ने इतवार के रोज कल ये ऐलान किया कि जी हम असेंबली से इस्तीफा देने को तैयार हैं, तो बहुत सारे आपके अरकान असेंबली हैं, उन्होंने बताया कि जी हम दंग रह गए, इसलिए चूंकि हमें नहीं मालूम था कि खान साहब ये ऐलान करने वाले हैं। आप चूंकि एक सूबाई वजीर हैं, क्या आपको मालूम था कि खान साहब ये ऐलान करने वाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इससे फर्क क्या पड़ता है? मैं तो बड़ा हैरान हुआ। यानी कि नहीं था? क्या फर्क पड़ता है? यानी कि नहीं था। मेरे ख्याल से इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मुझे मालूम था या नहीं था। वो मेरा लीडर है और जाहिर है जब मैं उसकी पार्टी में हूँ और शुरू से हूँ, 96 से हूँ, अल्लाह के फजल से मुझे पता है कि वो गलत फैसला नहीं करता। वो आज तक जितने भी फैसले किए उन्होंने इस मुल्क के लिए किए हैं, इस मुल्क को सामने रख कर किए हैं। आप खुद इस वक्त सोचे कि ये मुल्क किस तरफ जा रहा है। जो इम्पोर्टेड हुकूमत आई है उनके पास कोई डायरेक्शन आपको नजर आ रही है मईशत की बेहतरी के लिए? हमारे दौर में तो कोरोना था, 2 साल कोरोना में हमने गुजारे और ग्लोबल रिसेशन को देखें जिस तरीके से आई, तो वो ये जो वार शुरू हुई यूक्रेन की वार, उसने कितना मुतासिर किया। इस सारे हालात को छोड़कर ये हालात कभी नहीं आए थे। उस वक्त पेट्रोल की कीमत क्या थी, आज क्या है? उस वक्त डीजल की कीमत क्या थी, एक सवाल जो बनता है ना शौकत साहब, ठीक है वो तो सबको मालूम है ना, माशी सूरत हाल पे तो रोज प्रोग्राम भी हम करें। सर, MPA इंजीनियर फहीम, जिनका ताल्लुक आपकी पार्टी से है, उन्होंने एक हमारे मीडिया से चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा कि जी मैं नहीं देने को तैयार इस्तीफा। तो इस तरह के बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो इस्तीफा ना देना चाहे, तो उनका आप क्या करेंगे? बस छोड़े ना जी। देखिए, मैं आपको आपने ऐसे बंदे का नाम लिया जिसको पहले ही पार्टी निकाल चुकी है, तो मैं उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। उसका अपना तो उनके पास PTI के MPA क्या नहीं है अब? नहीं, देखिए ना, पार्टी ने उनको डिसोन कर दिया है ना। लेकिन ये कि बस अब जाहिर आपको पता है कि जब एक बंदे का शुरू से अपनी सोच उस से लेके अभी तक वो कभी पार्टी के साथ चला ही नहीं है, तो मैं उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता। लेकिन बाकी जो है हमारे अल्लाह के फजल से मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स का भी मिनिस्टर हूँ, पार्लियामानी अमूर का, और जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियन है अल्लाह के फजल मेरे साथ जुड़े हुए हैं। हमारे एक ग्रुप है और बाकायदा उसमें सब ने कहा कि जब बताएं कब हम इस्तीफे दे दें। अच्छा, तो हमने कहा कि ऐलान के बाद उन्होंने आपसे कहा, ऐलान के बाद उन्होंने कहा आप बताएं हम? जी, ये कल से ये राब्ते शुरू है कि जी हम बताएं, हम इस्तीफा अभी दे दें। मैंने कहा नहीं है, इस्तीफा तो जाहिर है हमारा यहाँ लीडर है महमूद खान, वो हमें कहेगा, पार्टी लीडर्स कहेगा, इमरान खान कहेगा। जब उसने कहा 1 मिनट भी नहीं लगेगा। ये सोचने की बात नहीं है कि हमें फायदा क्या है, नुकसान क्या है। देखें, इस वक्त जो मैं आपकी बात समझ गई हूँ, आगे बढ़ते हैं। शौकत साहब, मैं आपकी जानिब फिर से आऊंगी। सरदार हुसैन बाबक साहब, जो शौकत साहब ये बात करें कि जी उनसे तो राब्ते कर रहे हैं MPAs और वो कह रहे हैं बताएं कि हमने इस्तीफा कब देना है, तो अगर इतनी बड़ी तादाद के अंदर इस्तीफे आ जाते हैं, आपकी तो बहुत कम तादाद होगी, तो ऑटोमेटिकली जो असेंबली है उसको डिसॉल्व तहलील करना पड़ेगा। देखिए, एक तो ये मैं ये समझता हूँ कि जब से इमरान को पाकिस्तान की सियासत पे मुसल्लत किया गया है और जाहिर है हम देख सकते हैं, जब हम कैलकुलेटेड बात करेंगे और जब हम लॉजिकली बात करेंगे, 2008 की असम्बली में इमरान खान का सूबाई असम्बली में, पख्तूनख्वा असम्बली में एक भी मेंबर नहीं था, सिंगल मेंबर नहीं था। सर, अब देखिए ना, 95 मेंबर हैं 145 में से आपकी असम्बली में, तो बहुत बड़ा मेंबर है। मैं आता हूँ इसी बात पे। देखिए, लेकिन जाहिर है फिर 2013 में ये लोग कहां से आए और फिर 2018 में ये लोग कहां से आए, ये तो सारी दुनिया को मालूम है। अभी जो चिल्ला रहे हैं
ابھی یہ جو ڈرامہ ختم ہوا کبھی انہوں نے ایک تماشا لگایا کبھی دوسرا تماشا لگایا. اب جو وہ ڈرامہ اپنے اختتام کو پہنچا تو سارے پاکستان کو اعلان کیا کہ بھائی پنڈی پہنچو, پاکستان میں ایک نئی پتہ نہیں تاریخ رقم ہو رہی ہے, اور سارے لوگ اکٹھے ہو گئے اور تاریخ یہ رقم ہوگی کہ انہوں نے اعلان کیا کہ جو 2 صوبائی حکومتیں ہیں ہم ان سے باہر جا رہے ہیں. دیکھیں یہ ان کا حق ہے, ظاہر ہے وہ لیڈر ہے اسی پارٹی کا, لیکن یہ جو ڈیزولوشن کی بات کرتے ہیں جی تو شوکت بھی کہہ رہا ہے کہ بھائی سارے لوگ ہمارے ساتھ رابطے کر رہے ہیں, یہ آپ لوگوں کا اختیار ہے. 10 سال میں اسی صوبے کا ان لوگوں نے کباڑا کر دیا, کباڑا کرپٹ ترین حکومت جی ہے. ریزولوشن کی آپ بات کر رہے تھے. جی میں تو آپ مجھے بات کرنے دو گے؟ جی بات مکمل کریں پھر وقفے پہ جانا ہے. جی اچھا, تو کرپٹ ترین جو حکومت ہے تو یہ اعلان کر دے نا کہ ہم استعفے دے رہے ہیں. اگر یہ سارے بھی استعفے دے دینا تو کوئی اثر نہیں پڑتا. الیکشن کمیشن کا کام ہے, وہ جا کے نیا شیڈول اعلان کر دے گا اور تاریخ دے دے گا اور الیکشن ہو جائیں گے. میں نہیں سمجھتا ہوں, لیکن یہ لوگ عمران خان استعفوں کی طرف نہیں جائے گا, اس کی وجہ ہے یہ تو کہہ رہا ہے کہ سارے لوگ میرے ساتھ استعفے دے رہے ہیں. چلو سپوز کرتے ہیں کہ عمران خان ڈیزولوشن پہ نہیں جا رہے ہیں, استعفوں پہ جا رہے ہیں, اعلان بھی نہیں کر رہے ہیں, لیکن میڈیا کو دکھائے نا کہ یہ اتنے لوگ جو ہے آج اعلان کر دے, 3 دن بتائیں 4 دن بتائیں, یہ استعفوں پہ نہیں جا سکتے. ٹھیک, افراتفری ٹھیک ہے. اچھا یہ جو آپ نے بات کہی ہے یہ اہم کہی ہے کہ اگر آپ نے اعلان ہی کرنا تھا تو یہ کوئی حتمی فیصلہ تو ابھی تک نہیں ہوا. اور بابک صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اگر واقعی میں آپ سیریس ہے, سنجیدہ ہے اس معاملے کے اوپر تو استعفے جمع کرا دیں, میڈیا کے سامنے سارے لوگوں کو لے آئیں. یہ بہت بڑا سوال ہے کہ اگر اعلان ہی کرنا تھا تو پھر حتمی فیصلہ کیوں نہیں کر لیا, اب مشاورت کا عمل کیوں شروع ہوا؟ کیا خان صاحب کو معلوم نہیں تھا کہ انہوں نے اہم اعلان کرنا ہے, سرپرائز دینا ہے ملک اور قوم کو؟ تو یہ پوچھیں گے شوکت یوسف زئی صاحب سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ ہیں تحریک انصاف کے شوکت یوسف زئی صاحب جو صوبائی وزیر ہیں خیبر پختونخوا, اور عوامی نیشنل پارٹی کے سردار حسین بابک صاحب جو ANP کی طرف سے جو ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپنی جماعت کے پارلیمانی لیڈر ہیں. بابک صاحب آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے اپوزیشن لیڈر اکرم خان درانی سے, تو اس کے اندر آپ نے اس آپشن کو ڈسکس کیا ہے کہ جی اگر پاکستان تحریک انصاف استعفے دے دیتی ہے اور بہت بڑی تعداد ہے خیبر پختونخوا کے اندر ان کی, تو پھر آپ کے پاس کیا آپشن رہ جائے گا؟ آپ لوگ یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ آپ تحریک عدم اعتماد بھی موو کر سکتے ہیں تاکہ اسمبلیز ڈیزالو نہ ہو. دیکھیں رات کو تو اپوزیشن لیڈر صاحب کی سربراہی میں تمام پختونخوا کے جو میچور پولیٹیکل سیاسی جماعتیں ہیں ہم نے بڑی طویل مشاورت کی, اور صوبے میں جو جاری بدامنی ہے, معاشی جو ابتری ہے, ابتر صورتحال ہے, ساتھ ساتھ یہ جو شوشہ خان صاحب جو ہے وہ روزانہ ایک شوشہ چھوڑ رہے ہیں, اسی پہ بھی ہم نے تفصیلی بحث کی. اور ہم طویل ہماری مشاورت اسی بات پہ رہی کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ یہ ملک جن مسائل سے, اور پھر خیبر پختونخوا آپ دیکھیں یہاں بدامنی ہے, اور پختونخوا کو طالبان کے حوالے کر دیا ہے. میں چترال سے لے کے وزیرستان تک طالبان خان کی حکومت میں طالبان نے ہر ایک ضلع کے لیے اپنے امیر کا اعلان کیا ہے, ان کی پریزنس جو ہیں. نہیں, یہ بڑا اہم ایشو ہے, اس کے اوپر ایک الگ پروگرام بھی ہونا چاہیے, مگر سوال یہ بنتا ہے کہ کیا کوئی حتمی فیصلہ ہوا اس حوالے سے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے؟ دیکھیں تحریک عدم اعتماد تو ایز اے آپشن ڈیزولوشن کو روکنے کے لیے ایک آئینی راستہ ہے, ظاہر ہے وہ بھی ہمارے پاس آپشن ہے. اسی طرح دیگر جو ہمارے پاس آپشنز ہیں جی اس میں کیا ہے؟ ہم نے وہ کیا آپشن ہے آپ کے پاس؟ نہیں, اسٹریٹجی تو آپ میرے خیال میں اگر مجھ سے پوچھو گے تو دیٹ ول بی ناٹ اے ویلڈ کوسچن. اچھا چلیں ٹھیک ہے, اسٹریٹجی انہیں میں بتاؤں گا, ٹھیک ہے. لیکن ظاہر میں اتنا آپ کو بتاؤں کہ ہم نے جو دیگر آئینی اور جمہوری آپشنز ہیں اس پہ ہم نے طویل مشاورت بھی کی, اور طویل ہم نے اس پہ بحث بھی کی, اور انشاءاللہ پختونخوا کے 4 کروڑ عوام کو یہ ہم باور کراتے ہیں کہ یہ جو 10 سال میں صوبے کی جو حالت ان لوگوں نے بنائی, اگر میں
गवर्नेंस की बात करूं, गवर्नेंस की, जी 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 गवर्नेंस की इनकी ये हालत है कि जिस तरह मैंने पिछले 1 घंटा सर पहले गवर्नेंस चैनल को बताया पे माफ करिएगा, गवर्नेंस पे एक अलग प्रोग्राम रख लेंगे, मगर चूंकि वक्त की किल्लत है तो शौकत यूसुफ जई साहब, बाबक साहब की बात आपने सुन ली है, उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब देखिए दूसरी तरफ हमने ये भी देखा है कि इलेक्शंस आने वाले हैं, आपके जो एमपीएज हैं डेवलपमेंट फंड्स के हवाले से भी उन्होंने तरक्याती काम भी करने होंगे, उन्होंने वापस जाना है अपने हलकों के अंदर, तो आप नहीं समझते कि जाहिर है जो आपके एमपीएज हैं वो हिचकिचाएंगे, वो फौरन इस्तीफा देने के लिए तैयार नहीं होंगे? मुश्किल है ये बात। देखिए इसकी फिक्र न करें, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये तारीखी होगा कि जब इमरान खान कहेंगे कि इस्तीफा दो, सबसे पहले इस्तीफा पहुंच जाएंगे। इससे कोई फिक्र नहीं हमें, इसलिए कि वोट इमरान खान को लोग देते हैं, हमें नहीं देते हैं लोग, वोट इमरान खान का है। देखिए बात यह कि आप जिस अपोजिशन के बंदे को बिठाएंगे अपने टीवी शो पे तो उसके लहजे में तलखी देखें। वो तलखी क्यों है कि ज़मीनी इलेक्शन आपने देखा उसमें बुरी तरह शिकस्त खा गए। अब मजीद अगर ये कहते थे कि जी इलेक्शन कराओ, महंगाई है और ये धांधली ज़दा इलेक्शन है, तो अब क्यों फरार इख्तियार कर रहे हैं? इसलिए कि अवाम इनके साथ नहीं है, अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। जो हल्का जुलूस आपने देखा, ये तो कहते हैं ना कि जी वो छोटी सी जगह पे जलसा किया, तो हमने तो छोटी सी जगह पे जलसा नहीं करना था, हमने तो बड़ी जगह पे करना था, इजाजत नहीं मिली। ठीक, तो देखिए ये सारी चीजें हैं, कंफ्यूज है अपोजिशन इस वक्त, हुकूमत में जो बैठे हैं इम्पोर्टेड लोग, ये सारे कंफ्यूज हैं। इनकी कोई लाइन जो है ना, लाइन ऑफ एक्शन अच्छा, मगर उन्होंने कहा है कि जी बहुत बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ जई साहब, उन्होंने कहा है कि जी हमने कम अज कम जो है लाए अमल तय किया है, हमने मुशावरत की है, अब आगे जाके क्या होता है ये देखना बाकी है। बहुत बहुत शुक्रिया सरदार हुसैन बाबक साहब, शौकत यूसुफ जई साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मगर नाजरीन एक चीज तो बिल्कुल वाजे है और वो ये है कि ना ही जो पंजाब के एमपीएस थे और ना ही जो खैबर पख्तूनख्वा के एमपीएस थे, बशमूल जो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर हैं शौकत यूसुफ जई साहब, उनको मालूम था कि इमरान खान साहब जो हैं इस्तीफे देने की बात करेंगे, तो ये सभी दंग रह गए जिस तरह के यावर बुखारी साहब ने कहा था। आज के लिए मुनीज़ जहांगीर को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।